बेटे की शादी के बाद माँ बाप कहाँ गलती करती हैं। हर वालिदैन के लिए सबक आमोज बातें। मोहतरम वालिदैन, अगर आप चाहते हैं कि आपके बेटे की शादी के बाद उसका घर उजड़ने की बजाय आबाद रहे, अगर आप चाहते हैं कि आपकी बहू आपकी इज्जत करे, आपके घर में सुकून से रहे और आपके पोते पोतियां आपसे मोहब्बत और अदब के साथ जुड़े रहें, तो फिर ये बात आपको पूरी तवज्जो से सुननी होगी, क्योंकि सच तो ये है कि बेटे की शादी के बाद की गई चंद गलतियां ऐसी होती हैं जो आहिस्ता आहिस्ता रिश्तों को तोड़ना शुरू कर देती हैं। पहले ताल्लुक में दरार आती है, फिर दिलों में दूरी बढ़ती है और फिर वही घर जो खुशियों का मरकज होना चाहिए था, वो खामोशी, कशमकश और टूटे हुए एतमाद की तस्वीर बन जाता है। और अगर आपने ये गलतियां दोहराना शुरू कर दी तो याद रखें, नतीजा सिर्फ नाराज़गी नहीं होता, बल्कि बाज़ औक़ात घर की बुनियादें तक हिल जाती हैं। वो घर जो आबाद होना चाहिए था, वही घर बर्बादी, तलखी और दूरी की कहानी बन जाता है। आगे की बातें मामूली नहीं हैं, ये वो इशारे हैं जिन्हें नज़रअंदाज किया जाए तो वापसी बहुत मुश्किल होती है। बेटे की शादी के बाद माँ बाप की सबसे पहली गलती। माँ बाप और औलाद का रिश्ता दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता होता है, लेकिन मोहब्बत जब हद से बढ़कर अख्तियार बन जाए तो यही रिश्ता खामोश अजियत में बदलने लगता है। बेटे की शादी के बाद माँ बाप की सबसे पहली और सबसे ख़तरनाक गलती ये होती है कि वो ये हकीकत कबूल नहीं कर पाते कि अब उनका बेटा सिर्फ उनका बेटा नहीं रहा, वो किसी औरत का शौहर भी बन चुका है। वो चाहते हैं कि शादी के बाद भी उसकी हर तरजीह, हर फैसला, हर खुशी, हर वक्त सिर्फ माँ बाप के गिर्द घूमता रहे। उन्हें ये बर्दाश्त ही नहीं होता कि अब उसकी ज़िंदगी में किसी और का हक भी शामिल हो गया है। फिर आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत के नाम पर कंट्रोल शुरू होता है। बीवी की बात ज़्यादा मानने लगा है, अब पहले जैसा नहीं रहा, हमने पाल पोस कर बड़ा किया और आज बदल गया। ये जुमले सिर्फ अल्फाज नहीं होते, ये एक शादीशुदा मर्द के दिल पर लगने वाले वो ज़ख्म होते हैं जो उसे अंदर ही अंदर तोड़ने लगते हैं। याद रखें, बेटे को पालना मोहब्बत है, लेकिन शादी के बाद भी उसकी ज़िंदगी को अपनी मुट्ठी में कैद रखना मोहब्बत नहीं, जज्बाती गुलामी है। जब माँ बाप अपने बेटे को सांस लेने की आज़ादी नहीं देते तो वो एक ऐसी जंग में फंस जाता है जहाँ एक तरफ उसके माँ बाप का एहतराम होता है और दूसरी तरफ उसकी बीवी का हक। और अक्सर यही कशमकश एक खुशहाल घर को खामोश जहन्नुम में बदल देती है। मोहब्बत बांधती नहीं, आज़ाद करती है। दूसरी गलती, मियाँ बीवी का रिश्ता सिर्फ दो लोगों का साथ नहीं होता, ये दो दिलों, दो एहसासों और दो कमज़ोर इंसानों की वो पनाहगाह होती है जहाँ सुकून तलाश किया जाता है। बेटे की शादी के बाद माँ बाप की दूसरी बड़ी गलती ये होती है कि वो मियाँ बीवी के ज़ाती मामलात में मुदाखलत शुरू कर देते हैं। बेटे और बहू के दरमियान होने वाली हर छोटी बात, हर नाराज़गी, हर इख्तलाफ में खुद को शामिल करना बाज़ वालिदैन अपना हक समझने लगते हैं। उन्हें महसूस ही नहीं होता कि वो जिस घर को संवारने निकले हैं, दर हकीकत उसी घर की बुनियादें हिला रहे होते हैं। मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत नाजुक होता है। यह रिश्ता चीखों से नहीं, एहसास से चलता है। लेकिन जब हर बात वालिदैन तक पहुँचने लगे, हर फैसले पर तबसरे होने लगे, हर झगड़े में एक फरीक को कसूरवार साबित किया जाने लगे, तो दो दिलों में खामोश दीवारें खड़ी होना शुरू हो जाती हैं। बाज़ औक़ात माँ के चंद तलख जुमले, बाप के चंद सख्त मशवरे या बार बार की जाने वाली तनकीद एक औरत के दिल में ऐसा ज़ख्म छोड़ देती है जो उम्र भर नहीं भरता। फिर वही बेटा जो कभी सुकून ढूंढने घर आता था, आहिस्ता आहिस्ता जहनी दबाव का शिकार होने लगता है। वो ना बीवी को खुश रख पाता है, ना माँ बाप को। याद रखें, हर रिश्ता अपनी प्राइवेसी मांगता है। अगर हर लम्हा निगरानी, मुदाखलत और फैसले मुसल्लत किए जाए ना, तो मोहब्बत दम घटने से मर जाती है।
اور اگر واقعی اپنے بیٹے کو خوش دیکھنا چاہتے ہو تو اس کے گھر کو تماشا گاہ نہیں، سکون کی جگہ بننے دیں۔ تیسری غلطی، اولاد کی شادی صرف ایک رسم نہیں ہوتی، یہ دو زندگیوں کا ایسا فیصلہ ہوتا ہے جس پر آنے والی پوری زندگی کا سکون یا عذاب کھڑا ہوتا ہے۔ ماں باپ کی تیسری بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ وہ بچوں کی شادی کرتے وقت انسان نہیں، اس کا سٹیٹس دیکھتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں رشتے دلوں کی بنیاد پر کم اور دولت، خاندان، گاڑی بنگلے اور نام کی بنیاد پر زیادہ جوڑے جاتے ہیں۔ ماں باپ کو لگتا ہے کہ اگر سامنے والا خاندان امیر ہے، بڑا ہے، مشہور ہے تو ان کی اولاد خوش رہے گی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مہنگی دیواریں کبھی سکون نہیں دیتی۔ سکون صرف اچھے رویے، عزت اور سمجھداری سے ملتا ہے۔ کتنے ہی ایسے گھر ہیں جہاں ہر آسائش موجود ہے مگر دل ویران ہے، چہرے مسکرا رہے ہوتے ہیں لیکن روحیں روز ٹوٹ رہی ہوتی ہیں۔ بعض والدین صرف لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے اپنی اولاد کی زندگیاں داؤ پر لگا دیتے ہیں۔ انہیں یہ فکر زیادہ ہوتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ ان کا بچہ پوری زندگی کیسے گزارے گا۔ اصل سوال یہ نہیں کہ لڑکے کے پاس کتنی دولت ہے، اصل سوال یہ ہے کہ اس کے دل میں انسانیت کتنی ہے۔ کیا وہ مشکل وقت میں ساتھ نبھائے گا؟ کیا وہ عزت دے گا؟ کیا دونوں ایک دوسرے کو سمجھ سکیں گے؟ کیونکہ شادی صرف دو خاندانوں کا معاہدہ نہیں، دو روحوں کا سفر ہے۔ اگر اس سفر میں محبت، مزاج کی ہم آہنگی اور احترام نہ ہو تو پھر دولت کے ڈھیر بھی انسان کو تنہائی، گھٹن اور خاموش اذیت سے نہیں بچا سکتے۔ چوتھی غلطی، میاں بیوی کا رشتہ صرف ساتھ رہنے کا نام نہیں، یہ عزت، تحفظ اور احساس کے سہارے پر کھڑی وہ دنیا ہے جہاں عورت اپنا پورا وجود لے کر داخل ہوتی ہے۔ ماں باپ کی چوتھی اور سب سے خطرناک غلطی یہ ہوتی ہے کہ وہ بیٹی کی شادی کرتے وقت لڑکے کی کمائی تو دیکھتے ہیں لیکن اس کا کردار نہیں دیکھتے۔ وہ پوچھتے ہیں کہ کتنی تنخواہ ہے، اپنا گھر ہے یا نہیں، گاڑی کون سی ہے، لیکن یہ نہیں پوچھتے کہ وہ عورت سے بات کیسے کرتا ہے، غصے میں اس کے الفاظ کیسے ہو جاتے ہیں، اس کے دل میں عورت کے لیے عزت ہے بھی یا نہیں۔ یاد رکھیں، ایک مرد اگر عورت کی عزت کرنا نہیں جانتا تو وہ چاہے دنیا کی ہر آسائش دے دے، پھر بھی وہ عورت کبھی سکون سے نہیں جی سکتی، کیونکہ عورت صرف روٹی پر زندہ نہیں رہتی، وہ عزت، محبت اور تحفظ پر زندہ رہتی ہے۔ کتنی ہی عورتیں ایسی ہیں جو بظاہر زندہ ہیں، ہنس بھی رہی ہیں، لوگوں کے سامنے خوش بھی نظر آتی ہیں، لیکن اندر سے روز ٹوٹ رہی ہوتی ہیں، صرف اس لیے کہ انہیں ایسے شخص کے حوالے کر دیا گیا جو انہیں سمجھنے کی بجائے نیچا دکھاتا رہا، عزت دینے کی بجائے زخم دیتا رہا۔ ایک بے عزت عورت آہستہ آہستہ خاموش ہو جاتی ہے، پھر اس کی ہنسی مر جاتی ہے، اس کا اعتماد مر جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ خود اندر سے مرنے لگتی ہے۔ اس لیے بیٹی کی شادی کرتے وقت صرف رزق نہ دیکھیں، ظرف بھی دیکھیں، کیونکہ محبت وہاں زندہ رہتی ہے جہاں عورت کی عزت محفوظ رہتی ہے۔ پانچویں غلطی، اولاد اور پوتے پوتیوں کی محبت انسان کو بڑھاپے میں جینے کا سہارا دیتی ہے، لیکن محبت جب اختیار اور کنٹرول میں بدل جائے تو رشتوں کا سکون آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتا ہے۔ ماں باپ کی پانچویں بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش میں حد سے زیادہ مداخلت شروع کر دیتے ہیں۔ بعض دادا دادی اور نانا نانی محبت کے نام پر نئی نسل کی زندگیوں پر ایسا قبضہ جما لیتے ہیں کہ اصل ماں باپ صرف نام کے والدین بن کر رہ جاتے ہیں۔ بچے کیا پہنیں گے، کیا پڑھیں گے، کیسے کھائیں گے، کس طرح تربیت ہوگی، ہر چیز میں حکم، ہر فیصلے میں دخل، ہر معاملے میں اپنی مرضی مسلط کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ انہیں محسوس ہی نہیں ہوتا کہ وہ محبت نہیں کر رہے، بلکہ آہستہ آہستہ نئی نسل کے والدین سے ان کا اعتماد اور اختیار چھین رہے ہیں۔ یاد رکھیں، جب ایک ماں اپنے ہی بچوں کے فیصلے کرنے سے ڈرنے لگے، جب ایک باپ ہر بات پر خود کو بے اختیار محسوس کرنے لگے تو گھر کے اندر خاموش فاصلے پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔
بعض बुजुर्ग ये समझती हैं कि तजर्बा होने का मतलब हर वक्त हुकूमत करना है, हालांकि असल दानाई दूसरों को जिम्मेदारी उठाने देना होती है। मोहब्बत खूबसूरत चीज़ है, लेकिन हर वक्त निगरानी, तनकीद, डिक्टेट करना इंसान को ज़हनी तौर पर थका देना। बुजुर्ग अगर दुआ, शफकत और साया बन जाएं तो घर जन्नत लगता है, लेकिन अगर हर वक्त निगरानी और हुक्म बन जाएं तो वही घर आहिस्ता आहिस्ता कैद खाना महसूस होने लगता है, जहां मोहब्बत तो मौजूद होती है मगर सुकून मर जाता है। छठी गलती, माँ बाप औलाद की जिंदगी का सबसे मजबूत सहारा होती हैं, लेकिन हर रिश्ते की खूबसूरती तब कायम रहती है जब मोहब्बत के साथ हदूद और वक्त की नज़ाकत को भी समझा जाए। माँ बाप की छठी बड़ी गलती ये होती है कि वो बुढ़ापे में भी हर मामले का मरकज़ बने रहना चाहते हैं। उन्हें हर फैसले में शामिल होना है, हर मसले पर अपनी राय देनी है, हर चीज़ को अपने कंट्रोल में रखना है। वो ये कबूल ही नहीं कर पाते कि अब वक्त बदल चुका है, बच्चे बड़े हो चुके हैं और ज़िंदगी के किरदार भी बदलने लगे हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता घर का हर मामला एक दबाव में बदल जाता है। बेटा अपने फैसले करते हुए खौफ महसूस करता है, बहू हर वक्त खुद को निगरानी में महसूस करती है और घर के अंदर वो सुकून ख़त्म होने लगता है जिसके लिए इंसान ख़ानदान बनाता है। बाज़ वालिदैन मोहब्बत के नाम पर अपनी मौजूदगी को इस हद तक मुसल्लत कर देते हैं कि औलाद ज़हनी तौर पर घुटने लगती है। उन्हें लगता है कि अगर वो हर वक्त शामिल नहीं रहेंगे तो शायद उनकी अहमियत कम हो जाएगी, हालांकि हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। इज़्ज़त ज़बरदस्ती नहीं ली जाती, किरदार और हिकमत से कमाई जाती है। जिंदगी का हुस्न ये नहीं कि आप हमेशा औलाद की उंगली पकड़कर चलाएं, बल्कि असल हुस्न ये है कि एक वक्त के बाद आप हाथ छोड़कर दुआओं से साथ देना सीख जाएं। जो वालिदैन वक्त पर पीछे हटना सीख लेते हैं वो औलाद के दिलों में बोझ नहीं बनते, सुकून बन जाते हैं। और जो हर वक्त अख्तियार छोड़ने से इनकार करते हैं, अक्सर वही आहिस्ता आहिस्ता अपनी औलाद से जज्बाती फासले पैदा कर लेते हैं। मोहतरम वालिदैन, माँ बाप और औलाद का रिश्ता वो मुकद्दस रिश्ता है जिसमें कुर्बानी, मोहब्बत और बेलौसपन की खुशबू होती है। एक माँ ने अपने बच्चे को 9 माह अपने वजूद में रखा, एक बाप ने अपनी ज़िंदगी उसके मुस्तकबिल पर लगा दी, मगर जब यही बच्चा बड़ा होकर अपनी ज़िंदगी का नया सफ़र शुरू करता है तो वहाँ एतमाद की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर आपने अपने बेटे को इस काबिल बना दिया है कि वो ज़िंदगी के फ़ैसले कर सकता है, जिम्मेदारी उठा सकता है, तो फिर उसके फ़ैसलों पर शक करना दरअसल अपनी तरबियत पर शक करने के बराबर है। हर वक्त कंट्रोल में रखने की ख्वाहिश मोहब्बत नहीं होती, ये एक ऐसा खौफ होता है जो रिश्तों में सांस घोंट देता है। औलाद को आज़ादी देना दरअसल उन्हें बिगड़ने देना नहीं, बल्कि उन्हें मजबूत बनाना है। उन्हें अपनी गलतियों से सीखने दें, अपने फैसलों के नताइज का सामना करने दें। जो औलाद खुद खड़ी होना सीख लेती है वही बाद में माँ बाप का असल सहारा बनती है। वालिदैन का मकाम कभी बादशाह का नहीं होता, वो तो साया होती हैं, और साया कभी दबाव नहीं डालता, वो सिर्फ सुकून देता है। औलाद की ज़िंदगी में असल ताकत हुक्म देने में नहीं बल्कि समझाने और संभालने में है। जब वालिदैन अपनी औलाद पर हुक्मरानी शुरू कर देते हैं तो रिश्तों में एहतराम कम और खौफ ज़्यादा होता है। खौफ से कभी मोहब्बत पैदा नहीं होती, वो सिर्फ फासले पैदा करता है। औलाद उस वक्त दिल से जुड़ती है जब उसे महसूस हो कि उसके वालिदैन उसे सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और उस पर एतमाद कर रहे हैं। मोहतरम वालिदैन, मेरी एक बात हमेशा याद रखना, रिश्ते ज़बरदस्ती नहीं चलते, वो हिकमत से चलते हैं। एक नरम लफ्ज़, एक समझदार मशवरा और एक वक्त पर दी गई खामोश कई सख्त फैसलों से ज़्यादा असर रखती है। वालिदैन अगर रहनुमा बन जाएं तो औलाद रास्ता नहीं भूलती, लेकिन अगर वो हाकिम बन जाएं तो औलाद दिल से दूर हो जाती है। शादी सिर्फ 2 चेहरों की मुलाकात नहीं होती, ये 2 मिजाजों, 2 सोचों और 2 जिंदगियों का वो सफ़र होता है जिसमें पूरा मुस्तकबिल छुपा होता है। खूबसूरती चंद दिनों की कशिश होती है, मगर हम मिजाजी एक उम्र का सुकून बन जाता है।
ہمارے معاشرے میں اکثر فیصلے دل سے کم اور دکھاوے سے زیادہ ہوتے ہیں۔ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ دو انسان ایک دوسرے کو سمجھ بھی سکتے ہیں یا نہیں، وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ جب سوچیں ٹکرا جائیں، جب مزاج نہ ملیں، تو بڑے بڑے محل بھی ذہنی قید خانہ بن جاتے ہیں۔ کمپیٹیبلٹی کا مطلب صرف پسند نہیں، بلکہ برداشت، سمجھداری اور مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے۔ شادی ایک خوبصورت تصویر نہیں، یہ ایک مسلسل چلنے والا امتحان ہے۔ اگر ہم نے بنیاد مضبوط نہ رکھی تو پھر وقت کے طوفان سب کچھ بہا لے جاتے ہیں۔ بیٹی کسی گھر کی صرف ذمہ داری نہیں ہوتی، وہ اس گھر کی عزت، امید اور دعا ہوتی ہے۔ جب ایک باپ اپنی بیٹی کو رخصت کرتا ہے نا، تو وہ صرف ایک رشتہ نہیں دیتا، وہ اپنا دل بھی حوالے کر دیتا ہے۔ سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ ہم لڑکے کی کمائی، اس کے گھر اور اس کی ظاہری حیثیت کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں، لیکن اس کے کردار کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اصل سوال یہ ہونا چاہیے کہ وہ عورت سے بات کیسے کرتا ہے، اس کی عزت کیسے کرتا ہے، اور غصے میں اس کا رویہ کیسا ہوتا ہے۔ جو مرد عورت کی عزت نہیں کرتا، وہ اسے کبھی سکون نہیں دے سکتا، چاہے اس کے پاس دنیا کی ہر آسائش ہو۔ عورت روٹی سے زیادہ عزت پر زندہ رہتی ہے۔ اگر عزت ختم ہو جائے تو گھر آباد نہیں رہتے، صرف دیواریں رہ جاتی ہیں۔ اس لیے بیٹی کے لیے ایسا رشتہ چنیں جہاں محبت کے ساتھ عزت بھی سانس لیتی ہو۔ بزرگ گھر کی رونق بھی ہوتے ہیں اور برکت بھی، لیکن ہر برکت تبھی قائم رہتی ہے جب اس میں اعتدال ہو۔ پوتے پوتیوں اور نواسے نواسیوں سے محبت فطری ہے، مگر جب یہ محبت کنٹرول اور مداخلت میں بدل جائے تو گھر کا سکون بکھرنے لگتا ہے۔ نئی نسل کے والدین کی اپنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ان کی اپنی سوچ، اپنے فیصلے اور اپنی زندگی ہوتی ہے۔ اگر ہر وقت ہر بات میں دخل دیا جائے تو وہ والدین ذہنی طور پر کمزور اور بے اختیار ہو جاتے ہیں۔ پھر گھر میں احترام کم اور دباؤ زیادہ ہو جاتا ہے۔ اصل خوبصورتی یہ ہے کہ بزرگ رہنمائی کریں مگر اختیار نہ چھینیں، محبت دیں مگر حکم نہ چلائیں۔ ایک نرم مشورہ، ایک دعا اور ایک مسکراہٹ پورے گھر کو جوڑ سکتی ہے، لیکن مسلسل مداخلت وہی گھر آہستہ آہستہ ٹوٹنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ زندگی کا ہر دور اپنی ایک حقیقت رکھتا ہے۔ جوانی عمل کا وقت ہے، بڑھاپا سکون کا، مگر کچھ لوگ اس حقیقت کو قبول نہیں کرتے اور آخری عمر میں بھی ہر معاملے کا مرکز بنے رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہر فیصلے میں رائے، ہر مسئلے میں مداخلت اور ہر بات پر گرفت رکھنے کی عادت آہستہ آہستہ رشتوں کو تھکا دیتی ہے۔ اولاد کے لیے بھی یہ دباؤ بن جاتا ہے اور والدین کے لیے بھی بے سکونی کا سبب ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وقت بدل چکا ہے، نسلیں آگے بڑھ چکی ہیں، اب کردار بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بڑھاپے کا اصل حسن اختیار میں نہیں، خاموشی، دعا اور حکمت میں ہے۔